Welcome to Forward Public School e-learning class 10th, subject Pakistan Studies, chapter number 1, History of Pakistan, part 11, and I'm your teacher Anam Khan. So dear students, open up page number 27 and the topic is Nawaz Sharif's second term in office 1997 to 1999. Now the next is uh, like on July 18, 1993 जो गवर्नमेंट थी अब नवाज शरीफ उसको किसने वो किया गुलाम इसहाक खान ने जुलाई 18, 1993 को नवाज शरीफ को की गवर्नमेंट को he toppled the government of Nawaz Sharif on July 18, 1993. Now Nawaz Sharif's second term office 1997 to 1999. Nawaz Sharif won the election of February 3rd, 1997 with a heavy majority in the National Assembly. नवाज शरीफ ने इलेक्शन जो है फरवरी 1997 का इलेक्शन भारी अक्सरियत के साथ नेशनल असम्बली में भारी अक्सरियत के साथ विन किया. On February 17, 1997 he took oath as president. फिर 3rd फरवरी को इलेक्शन विन किया और 17 फरवरी 1997 को एज अ प्राइम मिनिस्टर उन्होंने oath लिया. On April 1997 the 13th amendment bill was passed और April 1, 1997 को 13th amendment bill जो कि कॉन्स्टिट्यूशन में 13वीं तरमीम हुई थी 13th amendment हुई थी उसका बिल पास हुआ. This amendment took away from the president the power to dissolve the National Assembly and to appoint the chiefs of the armed forces. Okay. जो कुछ उसके साथ पिछली गवर्नमेंट में हुआ था कि गुलाम इसहाक खान ने असम्बलीज डिज़ोल्व कर दी थी, इस 13 अमेंडमेंट में उसने क्या किया कि प्रेसिडेंट से वो पावर्स ले ली जिससे वो किसी भी आर्म फोर्स को लाइक जो आर्मी स्टाफ जो है चीफ है ऑफ आर्म फोर्सेस उसको अपॉइंट कर सकता है और डिसोल्यूशन ऑफ असम्बलीज की जो पावर थी कि वो किसी भी वक्त असम्बली को डिसॉल्व कर सकता है उसकी पावर उसने प्रेसिडेंट से ले ली. The 13th amendment restored the parliamentary character of the original 1973 constitution. ये जो 13th amendment हुई थी ना कि जो 1973 का ओरिजिनल कैरेक्टर था, जो ओरिजिनल 1973 कॉन्स्टिट्यूशन था उसमें हमारी जो गवर्नमेंट थी वो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट थी. तो इस 13 अमेंडमेंट से वो रिस्टोर हो गई. मतलब प्रेसिडेंट के पास असम्बली डिसॉल्व करने की पावर उसमें नहीं है. On June 30, 1997, the 14th Amendment to the Constitution was enacted. 30th June 1977 को फिर 14th Amendment हुई Constitution में. क्या अमेंडमेंट हुई? outlawing the practice of floor crossing. अच्छा, उन्होंने फ्लोर क्रॉसिंग की जो प्रैक्टिस थी मतलब जो लोग फ्लोर क्रॉसिंग करते थे उसको इलीगल करार दे दिया. outlawing गैर कानूनी इलीगल करार दे दिया. अब नाउ व्हाट इज़ फ्लोर क्रॉसिंग? इन पार्लियामेंट्री सिस्टम में ये होता है कि पॉलिटिशियंस जो है उसको हम कहते हैं कि दे क्रॉस द फ्लोर. अगर वो इस तरह से कर लें कि वो कोई भी जो अगर फ़र्ज़ करें वो किसी एक पार्टी से हैं तो वो उससे अपनी एफिलिएशन हटा के किसी दूसरी पार्टी के साथ एफिलिएट होना चाहें. मतलब फ़र्ज़ करें कोई ये क्या है आपकी पीटीआई में कोई है, आप कोई बंदा है और वो नेशनल असम्बली का मेंबर बनने के बाद वो उस पार्टी को छोड़ के दूसरी पार्टी में जाना चाहे तो ये चीज़ जो है ये उससे उन्होंने ले ली थी, इसको उन्होंने इलीगल करार दे दिया था. When the opposition challenged this amendment in the Supreme Court, the Chief Justice Syed Sajjad Ali Shah opined against it, but the other judges rebelled against the Chief Justice. जब मुखालिफिन अपोजिशन ने इस अमेंडमेंट को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया तो उस वक्त जो चीफ जस्टिस थे सैयद सजाद अली शाह उन्होंने क्या किया कि उन्होंने इसके अगेंस्ट राय दी अपनी, बट जो उनके साथ दूसरे जजेस थे उन्होंने उसके अगेंस्ट उसके ख़िलाफ़ बगावत कर दी. ठीक है, मतलब एक जज जो था उसने इसके ख़िलाफ़ दी कि इसको ना चैलेंज किया कि इसको चैलेंज मतलब इसके अगेंस्ट चले गए कि इसको आउटलॉ क्यों करार दिया है, इसके अगेंस्ट चले गए और बाकी जो जजेस थे उन्होंने इसके अगेंस्ट बगावत कर दी.
The Supreme Court was attacked by the supporters of Nawaz Sharif and his government. सुप्रीम कोर्ट पर किसने अटैक किया? अब नवाज शरीफ ने ये अमेंडमेंट करवाई थी. नवाज शरीफ ने कहा था कि ये जो क्या है फ्लोर क्रॉसिंग जो है इसको गैर कानूनी करार दिया जाए, और जो लोग उसके उस पर जिन्होंने दावा किया, जिन्होंने उसको चैलेंज किया, बाकी सारे जजेस उनके साथ थे, सिर्फ एक जज उनके साथ नहीं था, उनके अगेंस्ट था. तो इससे क्या हुआ कि नवाज शरीफ और उसकी गवर्नमेंट ने क्या किया, उसने सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला कर दिया, उसके जो सपोर्टर्स थे. बिकॉज ऑफ अ लैक ऑफ एनी रियल पावर्स द प्रेसिडेंट कुड नॉट पॉजिटिव इंटरवीन टू काम डाउन दिस सिचुएशन. मतलब प्रेसिडेंट के पास तो रियल पावर्स नहीं थे, प्रेसिडेंट के पास तो रियल पावर्स की कमी थी. उसकी वजह से वो उस सूरत हाल को मतलब पॉजिटिवली उसमें इंटरवीन करके, पॉजिटिवली उसमें मुदाखलत करके वो उस सिचुएशन को पुरसुकून नहीं कर सके. उस टाइम वो सिचुएशन को पुरसुकून नहीं कर सके. Thus, Farooq Ahmad Khan Laghari resigned from his position as the President of the Republic on December 2, 1997, and Wasim Sajjad, the Chairman Senate, became acting President. तब उस वक्त जो फारूक अहमद ख़ान लगारी था, उसने उस मतलब प्रेसिडेंट की पोजीशन से उसने इस्तीफ़ा दे दिया. कब दिया उसने इस्तीफ़ा? दिसंबर 2, 1997 को. और जो चेयरमैन का सेनेट था वसीम सज्जाद, उसको एक्टिंग प्रेसिडेंट यानी कि कायम मकाम सदर बना दिया गया. The appointment of Sajjad Ali Shah as the Chief Justice of Pakistan was declared illegal by a 10-member bench of the Supreme Court on December 23, 1997. क्या हुआ कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो थे उस वक्त सज्जाद अली शाह, क्योंकि वो इसके अगेंस्ट गए थे ना, तो उसको जो सुप्रीम कोर्ट का एक बेंच होता है जिसमें 10 जजेस बैठे हुए थे, उन्होंने इलीगल करार दे दिया गया कि इसकी जो अपॉइंटमेंट थी, इसको जिसने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनाया है, ये गैर कानूनी है. ठीक है, 23 दिसंबर 1997 को. और उन्होंने मियाँ अजमल मियाँ को एज ए चीफ जस्टिस अपॉइंट कर दिया. ठीक है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज नॉमिनेटेड जस्टिस रिटायर्ड मोहम्मद रफ़ीक तारर फॉर प्रेसिडेंसी. पाकिस्तान मुस्लिम लीग जो थी, जो नून लीग थी, जो नवाज शरीफ की पाकिस्तान मुस्लिम लीग थी, उसने मोहम्मद रफ़ीक तारर को सदर जो है, जो जस्टिस रिटायर्ड थे, वो भी जस्टिस थे, मतलब जज थे, वो रिटायर्ड थे उस वक्त. मोहम्मद रफ़ीक तारर उन्होंने उसको क्या किया, सदर के लिए नामज़द कर लिया. In 1998, the judicial crisis was resolved, but in the northwest frontier province, where the Pakistan Muslim League had formed a coalition government with the Awami National Party, the Provincial Assembly passed a resolution demanding the renaming of the province as Khyber Pakhtunkhwa, but the federal government ignored this demand and the relations between PML and the ANP were affected. 1998 में क्या हुआ कि जितने भी जुडिशल क्राइसिस थे, यानी कि अदलिया बहरान थे, अदलिया के जो भी बहरान थे, वो रिजॉल्व हो गए, हल हो गए. लेकिन उस वक्त क्या हुआ, नॉर्थ फ्रंटियर प्रोविंस जो था, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर इन सूबा सरहद जो था, उसमें क्या हुआ कि जहाँ पे मुस्लिम लीग ने हुकूमत कैसे बनाई थी, कोalition इत्तेहादी हुकूमत बनी थी. पाकिस्तान मुस्लिम लीग और अवामी नेशनल पार्टी की कोalition में इत्तेहादी हुकूमत यानी कि इकट्ठी हुकूमत उन दोनों की बनी थी. The Provincial Assembly passed resolution demanding the renaming of the province as खैबर पख्तूनख्वा. जो सूबाई असम्बली है उसने एक करारदाद मंजूर कराई जिसमें उन्होंने खैबर जो सूबा है उसका नाम मतलब चेंज करने का मुतालबा किया उन्होंने कि नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस से इसका नाम चेंज करके खैबर पख्तूनख्वा रख दिया जाए. लेकिन फेडरल गवर्नमेंट जो थी उसने इस मुतालबे को नज़रअंदाज कर लिया. और इस तरह से जो PML नून था और ANP था, उनके जो रिलेशंस थे वो इस बात से बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए कि PML जो थी उसकी गवर्नमेंट थी, तो उन्होंने कहा कि इसको किस तरह से अंदर, मतलब हम लोग सुबह जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस है उसका नाम चेंज करके खैबर पख्तूनख्वा रखना चाहते हैं, जो कि फेडरल गवर्नमेंट ने इसको इग्नोर कर दिया, जिसकी वजह से फिर इन दोनों के ताल्लुकात में काफ़ी मतलब मुतासिर हुए इन दोनों के ताल्लुकात. Now next topic is Pakistan as a nuclear power.
یعنی کہ پاکستان نیوکلیئر پاور میں اس نے کون کون سے جو ٹیسٹ کیے، کون کون سے نیوکلیئر ٹیسٹ کیے، اس کے بارے میں اب ہم اس ٹاپک میں پڑھیں گے. From the perspective of national defense, 1998 was an important year for Pakistan. اگر نیشنل ڈیفنس کے پرسپیکٹیو سے دیکھا جائے، اگر قومی دفاع کے نقطۂ نظر سے دیکھا جائے تو 1998 جو ہے وہ پاکستان کے لیے ایک بہت امپورٹنٹ ایئر رہا ہے. ٹھیک ہے. آن اپریل 6 پاکستان سکسیسفلی لانچڈ غوری a missile with a range of 1500 kilometers. اپریل 6 میں پاکستان نے ایک کامیاب تجربہ کیا ایک میزائل کا جس کا نام غوری ہے اور اس کی رینج کتنی ہے 1500 کلومیٹرز. یعنی کہ وہ آپ یہاں پہ مطلب ایک پوائنٹ پہ اگر آپ یہاں پہ بیٹھ کے اس کو فائر کریں گے تو 1500 کلومیٹرز تک جا کے وہ اس کی رینج ہے 1500 کلومیٹرز تک وہ جا کے جائے گا. On May 11 and 13 India conducted nuclear tests and threatened Pakistan. May 11 اور 13 کو انڈیا نے کچھ جوہری تجربات کیے، نیوکلیئر ٹیسٹ کیے اور پاکستان کو تھریٹن کیا، پاکستان کو ڈرایا دھمکایا. Pakistan responded with its own nuclear test on May 28 which created a wave of excitement among the masses. تو اس کے رسپونڈ میں، اس کے جواب میں پاکستان نے بھی نیوکلیئر ٹیسٹ کیے May 28 میں، جس کی وجہ سے جو عوام تھی اس میں ایک خوشی کی لہر پیدا ہو گئی تھی. مطلب انہوں نے پاکستان کو ڈرایا دھمکایا اپنے نیوکلیئر ٹیسٹ سے، اس کے جواب میں پاکستان نے بھی ان کو نیوکلیئر ٹیسٹ کر کے دکھایا. When Nawaz Sharif declared his intention to start work on constructing Kala Bagh Dam, opposition as well as many coalition parties protested. جب نواز شریف نے اعلان کیا یا اپنے ارادے کا اظہار کیا کہ وہ کالا باغ کی ڈیم کے تعمیر پہ کام شروع کرے گا تو اپوزیشن یعنی کہ مخالفین اور اس کے ساتھ ساتھ جو کولیشن پارٹیز ہیں یعنی کہ جو اتحادی پارٹیز ہیں، وہ پارٹیز جن کا آپس میں اتحاد تھا، انہوں نے احتجاج کرنا شروع کر دیا. نواز شریف ہیڈ نو آپشن بٹ ٹو rescind his decision and postpone the issue. نواز شریف کے پاس اس وقت اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں تھا، کوئی اور آپشن نہیں تھا کہ وہ اپنے ارادے کو، اپنے فیصلے کو منسوخ کر دے اور اس مسئلے کو پوسٹ پون کر دے یعنی کہ ملتوی کر دے. After ANP, the MQM also parted its ways with PMLN largely on the issues of Kala Bagh Dam. ANP کے بعد PML سے جو MQM تھا اس نے بھی اپنے راستے مطلب بڑے پیمانے پر یا اس کالا باغ کے ایشو پر اس نے بھی اپنے راستے اس سے الگ کر دیے تھے. اے این پی نے تو اس پہ کر دیے تھے لیکن اس کے بعد ایم کیو ایم نے بھی اس سے الگ راستہ اختیار کر لیا تھا. In July 1998, 200 people lost their lives in terrorist attacks in Karachi. جون 1998 میں کراچی میں مختلف دہشت گردی کے حملوں میں جو تھی 200 لوگ اپنی زندگیاں گنوا بیٹھے تھے، اپنی زندگیوں سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے. On October 30, 1998, the Sindh Assembly was dissolved and governor rule was imposed in the province. اور 30 اکتوبر 1998 کو جو تھی تو سندھ اسمبلی کو تحلیل کر دیا گیا تھا، ڈیزالو کر دیا گیا تھا اور اس میں صوبے میں اس وقت گورنر رول نافذ کر دیا تھا. On January 30, 1999, the President issued an ordinance for the establishment of military courts. اور 30 جنوری 1999 کو کیا ہوا تھا کہ صدر نے ایک آرڈیننس جاری کیا جو کہ کس سے ریلیٹڈ تھا، فوجی عدالتیں جو ملٹری کورٹس ہیں ان کے قیام سے ریلیٹڈ اس نے ایک آرڈیننس جاری کیا. پھر فیبرری 1998 میں کیا ہوا، دا لاہور ڈکلیریشن واز جوائنٹلی ایشو بائی نواز شریف اینڈ ہز وزٹنگ انڈین کاؤنٹر پارٹ اٹل بہاری واجپئی which called for the resolution of all outstanding issues between the two neighbors through dialogue. وزٹنگ انڈین کاؤنٹر پارٹ یعنی کہ ہندوستانی ہم منصب اٹل بہاری واجپئی جو کہ اس وقت پاکستان آئے ہوئے تھے، دورے پر تھے، اس کے ساتھ جوائنٹلی مشترکہ طور پر ایک قرارداد ایشو کی which called for the resolution of all outstanding issues between the two neighbors through dialogue. جس میں یہ تھا کہ all outstanding issues جس میں بقایا مسائل کا حل
مذاکرات کے ذریعے دونوں ہمسایوں کے درمیان میں مذاکرات کے ذریعے جتنے بھی بقایا مسائل ہیں ان کا حل کیا جائے گا، ان کو حل کیا جائے گا. آلسو ان 1999 پاکستان سکسیزفلی لانچ غوری 2 اینڈ شاہین میزائلز. پھر 1998 کے بعد 1999 میں پاکستان نے غوری اور شاہین میزائل کا بھی کامیاب تجربہ کیا. لمیٹڈ وار بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان erupted in کارگل سیکٹر آف کشمیر. پاکستان اور انڈیا کے درمیان میں ایک چھوٹی سی جنگ ہوئی جو کہ کہاں پہ ہوئی؟ کشمیر کا ایک پارٹ تھا کارگل، وہاں پہ ہوئی. On July 4, 1999 the war came to an end with the Washington Declaration on which rose negative sentiment in the nation. جولائی 4 1999 کو وہ کارگل وار جو تھی وہ ختم ہو گئی. کیوں؟ واشنگٹن ڈیکلیریشن کی وجہ سے، واشنگٹن اعلامیہ کی وجہ سے، جس نے عوام کے جذبات جس کی وجہ سے عوام میں منفی جذبات پیدا ہوئے کہ یہ جنگ اس طرح سے واشنگٹن ڈیکلیریشن یا یو ایس کی اس سے کیوں یہ جنگ بند ہوئی، واشنگٹن ڈیکلیریشن سے کیوں یہ جنگ ختم ہوئی. جو عوام تھی اس میں ایک غصے کی لہر پیدا ہوئی. On October 12, 1999, Nawaz Sharif removed General Pervez Musharraf from the position of Chief of Army Staff and appointed General Ziauddin Butt as the COAS, but General Pervez Musharraf did not comply with the order and overthrew Nawaz's government. اکتوبر 12 1999 کو نواز شریف نے جنرل پرویز مشرف جو کہ اس وقت چیف آف آرمی اسٹاف تھے اس کو ریموو کر کے، اس کو ہٹا کے جنرل ضیاء الدین کو COAS مطلب چیف آف آرمی اسٹاف بنا دیا، اس کو اپوائنٹ کر دیا. بٹ جنرل پرویز مشرف نے عدالت اس حکم کی تعمیل نہیں کی اور اس نے کیا کیا کہ نواز شریف کے گورنمنٹ کو الٹ دیا. Now, dear student, this is the end of today's lecture. I hope this lecture will be helpful. Stay home, stay safe.